बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। बारगाह सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नादर सीगा है दुरूद व सलाम पर मुश्तमिल किताब कन्ज़ुन फ़िस्सलात वस्सलाम अला सय्यदिना व मौलाना शफ़ीउल अनाम अल-मुसम्मा बिह ख़ज़ीना दुरूद व सलाम के हिस्सा सोम की क़िराअत का शर्फ़ हासिल करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन कल्लमा माअहुल मशवीउल मस्मूम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन जरा मिन यदिहिल उयून लिल जैशिल अत्शान। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन ज़ल्लल गमाम अला रअसिही फिस सफ़र लिदाफ़िल हरारत। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन या अमद्दहुल्लाहु बिइंज़ालिल मलाइकत। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अंज़लल्लाहु अलैहि व अलल मुअमिनीन अस्सकीनत। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन सदक़हुल्लाहु अर्रुया बिफ़त्हि मक्कत। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन शहदल्लाहु अन्नहु रसूलुहु कमा शहद अन्नहु ला इलाहा इल्लहु। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल मुरसलीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिज़ ज़ाहिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदित ताइबीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल मुजाहिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल मुर्तादीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल मुकाशिफीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल मुशाहिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिर रादीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिश शाकिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिस साबिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल खाशिईन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल खाइफीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिर राइहीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिर राकिईन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिस साजिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल मुसल्लीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिन नासिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल हामिदीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदिस सालिहीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदिर राहिमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदिर राग़िबीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन शर्रफ़हुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन वसफ़हुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन तहहरहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अत्तरहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन नव्वरहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन ज़क्काहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन सफ़ाहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अताहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन वफ़्फ़ाहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन वअदहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन मदहहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन वसलहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन ज़य्यनहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन नकरमहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अकमलहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अनारहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अहब्बहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अरशदहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अअज़महुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अशरफहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़हरहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़हदहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन औरअहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अरसलहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तारहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इस्तफ़ाहुल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हादियल मुस्लिमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुबश्शिरल मुहसिनीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुनज़िरल मुशरिकीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमन नबिय्यीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदल अव्वलीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदल आखिरीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिद वलद आदम। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सय्यिदिल
المرسلين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المؤمنين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المشاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المرابطين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الزاهدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد التائبين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخائفين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القائمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الراكعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الساجدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الصابرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الناظرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الحامدين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المحسنين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الصائمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المنفقين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الصادقين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الفائزين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد القانعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد المكي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي المصطفى. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد الأبطحي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد التقي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد الزكي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي الحرمي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الطاهرين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الوارثين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد التابعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الفاضلين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المشفقين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الرافعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد السامعين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المعلمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد المؤلفين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد القرشي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي الهاشمي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي العربي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي التهامي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي الحجازي. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي البشير النذير. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد السيد النبي الهادي من الضلالة. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الشمس إذا أصبحت. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الشمس إذا طلعت. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الشمس إذا زالت. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الشمس إذا انفطرت. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الشمس إذا انكشطت. الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الشمس إذا سيرت. الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الشمس إذا حشرت. الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الشمس إذا كورت. الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الشمس إذا أدبرت. الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الشمس إذا انفجرت. الصلاة والسلام
वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन अश-शम्स इज़ा इंशक़्क़त अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअल क़ुबूर इज़ा बु'सिरत अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन या रहमतल लिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या क़ाइद गुर्रिल मुहज्जलीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या शफ़ीअल मुज़निबीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अबुल क़ासिम व इब्राहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दल हसनैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिब क़ाब क़ौसैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदुल कौनैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अस्सक़लैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या इमामुल हरमैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खुलासतुल कौनैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुर्शिद अस्सक़लैन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदुर रुसुल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हादी अस्सुबुल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या क़ातिल कुफ़्फ़ार अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैरुल वरा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुल हुदा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या दाइयन नास इलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हादियन नास इलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदुल मुबश्शिर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन शक़्क़ लहुल क़मर अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन सल्लल्लाहु अलैहि व मलाइकतुहु व अमरल मुअमिनीन बिस्सलाति वस्सलामु अलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन लम यंतिक़ इल्ला बिवह्यिन यूहा इलैहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन क़ाम बिल्लैल बिअम्रि रब्बिहिल जलील अस्सलातु वस्सलामु अलैका मन जाअ बिल अम्रि लिस्सग़ीर वल कबीर इलैहि जिब्राईल अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन हाजर बिअम्रि रब्बिहि मिन शर्रिल कुफ़्फ़ार الذليل الصلاة والسلام عليك يا من حفظه الله في الغار من الكفار بالعنكبوت والحمامة الصلاة والسلام عليك يا من رأى خلفه كما يرى أمامه الصلاة والسلام عليك يا من لم يتعلم حرفا وعلم ما كان وما سيكون إلى يوم القيامة الصلاة والسلام عليك يا من جمع الله اسمه باسمه في الآذان والإقامة الصلاة والسلام عليك يا من ضمه الله باسمه في اللوح المحفوظ لشرف التامة الصلاة والسلام عليك يا من أمر الله بالذكر بكرة وعشية الصلاة والسلام عليك يا من أمر الله بالتسبيح ليلا طويلا الصلاة والسلام عليك يا سيد المرشدين الصلاة والسلام عليك يا سيد المبشرين الصلاة والسلام عليك يا سيد المنذرين الصلاة والسلام عليك يا سيد الهادين الصلاة والسلام عليك يا سيد المهديين الصلاة والسلام عليك يا سيد العابدين الصلاة والسلام عليك يا سيد العارفين الصلاة والسلام عليك يا سيد المخلصين الصلاة والسلام عليك يا سيد السائرين الصلاة والسلام عليك يا سيد الراجعين الصلاة والسلام عليك يا سيد الأوابين الصلاة والسلام عليك يا سيد الذاكرين الصلاة والسلام عليك يا سيد المهللين الصلاة والسلام عليك يا سيد المسبحين الصلاة والسلام عليك يا سيد الممجدين الصلاة والسلام عليك يا سيد الممدوحين الصلاة والسلام عليك يا سيد المحمودين الصلاة والسلام عليك يا سيد المخلوقين الصلاة والسلام عليك يا سيد المحبوبين الصلاة والسلام عليك يا سيد المشتاقين الصلاة والسلام عليك يا سيد العاشقين الصلاة والسلام عليك يا سيد العارفين الصلاة والسلام عليك يا سيد الواسلين الصلاة والسلام عليك يا سيد الواسلين الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع الأرض إذا دكت الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع الصدور إذا خلصت الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع الدرجات إذا رفعت الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع الكتب إذا قرئت الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع الحسنات إذا أظهرت الصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد مع السيئات إذا أبدلت الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع النهار إذا تجلى الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد مع الليل إذا يغشى
अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअ मन आमन वत्तक़ा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअ मन सब्बह व सल्ला। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअ मन सद्दक़ वहतदा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिन नुजूम व कवाकिबिहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअल जन्नति इज़ा उज़लिफ़त। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअल कुतुबि इज़ा नुशिरत। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मअल हाजाति इज़ा क़ुदियत। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिल क़तरात व अमतारिहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिर रमल व अतराबिहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिद दुहा व मसाइहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददित तुयूर व वहूशिहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिल जिन्न व इंसिहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिन नहार व साआतिहा। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बिअददिल खल्क़ व अनफासिहिम। दुआ अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका बिहक़्क़ि हाज़िहिस सलवात अन तग़फ़िर ली सय्यिआती व तवफ़्फ़नी मअल अबरार व अन तुकरिमनी बिरुयतिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम फ़िल मनाम व लिवालिदैय व लिउस्ताज़िय व लिजमीइल मुअमिनीन वल मुअमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन बिजाह सय्यिदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन।